बुलेटिन का आगाज करेंगे। सबसे पहले अहम खबर आपको दें। लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद आसिम मलिक को DGISI तैनात कर दिया गया है। लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मलिक 30 सितंबर को अपनी नई जिम्मेदारियां संभालेंगे। लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मलिक इस वक्त GHQ में एडजुटेंट जनरल के फराइज सर अंजाम दे रही हैं। लेफ्टिनेंट जनरल आसिम बलूचिस्तान में इन्फेंट्री डिवीजन और वजीरिस्तान में इन्फेंट्री ब्रिगेड कमांड कर चुके हैं। लेफ्टिनेंट जनरल आसिम अपने कोर्स में एजाज़ शमशीर भी हासिल कर चुके हैं। इसके अलावा वो चीफ इंस्पेक्टर NDU और इंस्पेक्टर कमांड एंड स्टाफ कॉलेज क्वेटा भी तैनात रह चुके हैं। लेफ्टिनेंट जनरल आसिम फोर्ट लियोनवर्थ और रॉयल कॉलेज ऑफ डिफेंस स्टडीज के ग्रेजुएट हैं और मिलिट्री ऑपरेशंस डायरेक्टोरेट में भी फराइज सर अंजाम दे चुके हैं। लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मलिक की DGISI तैनाती को दिफाई तज्जियाकारों ने मेरिट पर करार दिया। कहा कि लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मलिक आला सलाहियतों के मालिक हैं, हुकूमत को अच्छे मशवरे देंगे, उनकी तैनाती मुल्क और इदारों के लिए बेहतर साबित होगी। हम एक्सपेक्ट करते हैं इंशाल्लाह ताला जनरल आसिम के आने से डेफिनेटली ISI अपना जो काम है वो जारी रखेगी। सिक्योरिटी से रिलेटेड चाहे वो ईस्टर्न बॉर्डर है, वेस्टर्न बॉर्डर है, टेररिज्म है, उसमें अपने इदारे को लीड भी करेंगे और गवर्नमेंट को अच्छी एडवाइस भी देंगे। बड़े कॉम्पिटेंट ऑफिसर हैं, वेरी वेल रिप्यूटेड कि ये तैनाती मुल्क और हमारे जो इंस्टीट्यूशंस हैं उनके लिए बहुत बेहतर साबित होगी। ये नई जिम्मेदारी है, बहुत ऑनरस रिस्पॉन्सिबिलिटी है और इनके पास कंप्लीट वेयरविदऑल है कि इसे अपने जिम्मेदारियों से ओहदा हो सकें। एक्सीलेंट सोल्जर और बहुत ही अच्छी अपॉइंटमेंट पर रहे हैं और पूरी तमाम इंट्रिकेसीज समझते हैं जो इंटेलिजेंसीज की होती हैं और इस मौके पे जाकर मुल्क को काफ़ी मसाइल दरपेश हैं। तो इस वक्त इनकी पोस्टिंग को आई थिंक बहुत मेरिट पे किया गया। उनको तमाम हमारे पाकिस्तान में हर जगह की इंट्रिकेसीज को समझते हैं, पॉलिटिकल सिचुएशन में समझते हैं, वहाँ के जो हालात हैं उनको समझते हैं। इस लिहाज से ये बहुत ही अच्छी पोस्टिंग हुई है। एक तो बहुत ही एक प्रोफेशनल बैकग्राउंड रखते हैं, बहुत ही आला सलाहियतों के हामिल ऑफिसर हैं। पाकिस्तान के तकरीबन तमाम सूबों में इन्होंने इनकी तैनाती रही है और इन्होंने मुल्क से बाहर भी ट्रेनिंग हासिल की है। तो मेरे ख्याल में ये आर्मी की हाई कमांड जनरल आसिम मलिक साहब ने एक बेहतरीन फैसला किया है। सुप्रीम कोर्ट ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कौमी असम्बली में मखसूस नशिस्तों का हकदार करार दे दिया। इलेक्शन कमीशन को हिदायत की है कि PTI के उम्मीदवार को नोटिफाई किया जाए। जस्टिस मंसूर अली शाह ने मखसूस नशिस्तों के केस का तफसीली फैसला जारी कर दिया। 70 सिपात पर मुश्तमिल अक्सरियती फैसले में कहा गया है कि PTI को मखसूस नशिस्तें न देना इलेक्शन कमीशन की तरफ से इजाफी सजा है। सुप्रीम कोर्ट के 8 जजों ने 2 जजों के इख्तलाफी नोट पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया। जस्टिस अमीनुद्दीन खान और जस्टिस नईम अख्तर अफगान का अमल सुप्रीम कोर्ट के जजों के मनसब के मनाफी करार दिया। तफसीली फैसले में कहा, दोनों जजों ने 12 जुलाई के फैसले को आइन से मुतसाद्दम करार दिया। अक्सरियती फैसले पर जिस अंदाज में इख्तलाफ किया गया वो सुप्रीम कोर्ट के जजों को ज़ेब नहीं देता। हुक्मनामे में हमने मैंडेट को नज़रअंदाज किया, वो वजूहात भी बताएं कि दूसरे जजों की राय में गलत क्या है। दोनों जजों का इख्तलाफ का अंदाज सुप्रीम कोर्ट के जजों के लिए दरकार शाइस्तगी और तहम्मुल से कम है। परेशानी की बात यह है कि इख्तलाफी नोट में दोनों जजों ने 80 कामयाब उम्मीदवारों को वार्निंग दी। राय देते हुए हुदूद से तजावुज कर गए। दोनों जजों का ये अमल अदालती कार्रवाई और इंसाफ की फराहमी में रुकावट डालने की कोशिश है। इंट्रा पार्टी इंतखाबात ना कराने की सजा इंतखाबी निशान वापस लेने से ज्यादा कुछ नहीं। किसी सियासी जमात के अहदेदार इलेक्शन एक्ट की शिक 2208 के तहत मुंतखब होते हैं। मुंतखब अहदेदार का सर्टिफिकेट इलेक्शन एक्ट की शिक 209 के तहत जमा कराया जाता है। जस्टिस मंसूर अली शाह ने मखसूस नशिस्तों के केस के तफसीली फैसले में लिखा कि इलेक्शन कमीशन के इंट्रा पार्टी इंतखाबात मंजूर करने या ना करने तक नामुंतखब अहदेदार पार्टी संभालते हैं। इंट्रा पार्टी इंतखाबात के इलेक्शन कमीशन की जानिब से नामंजूरी पर पुराने अहदेदार बहाल हो जाते हैं। इंट्रा पार्टी इंतखाबात ना कराने की सजा इंतखाब निशान वापस लेने से ज्यादा कुछ नहीं। किसी सियासी जमात के अहदेदार इलेक्शन एक्ट की शिक 208 के तहत मुंतखब होते हैं। मुंतखब अहदेदार का सर्टिफिकेट इलेक्शन एक्ट की शिक 209 के तहत जमा कराया जाता है। जस्टिस मंसूर अली शाह ने मखसूस नशिस्तों के केस के तफसीली फैसले में लिखा कि इलेक्शन कमीशन के इंट्रा पार्टी इंतखाबात मंजूर करने या ना करने तक नामुंतखब अहदेदार पार्टी संभालते हैं। इंट्रा पार्टी इंतखाबात के इलेक्शन कमीशन की जानिब से नामंजूरी पर पुराने अहदेदार बहाल हो जाते हैं। इलेक्शन कमीशन में मखसूस नशिस्तों के मामले पर इजलास जारी है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा सदारत कर रहे हैं। जाहिद मशवानी से तफसीलात जानते हैं। जाहिद, अपडेट कीजिए।
مخصوص نشستوں کے حوالے سے الیکشن کمیشن کا یہ 5واں اجلاس ہے اور اس سے قبل سپریم کورٹ کے مختصر فیصلے اور اس کے بعد 8 ججوں کی جو وضاحت سامنے آئی تھی اس حوالے سے لگاتار اجلاس ہوتے رہے، لیکن آج سپریم کورٹ کا جو حکم نامہ سامنے آیا ہے اس کے بعد الیکشن کمیشن کے معاملات یکسر جو ہے وہ اس میں تھوڑا سا ایک موڑ آ گیا ہے، اور اب الیکشن کمیشن کو انتظار ہے کہ سپریم کورٹ کا تفصیلی فیصلہ ان کو کب موصول ہوگا، کیوں کہ اس سے قبل اگرچہ الیکشن کمیشن کسی معاملے پہ پہنچنے کی کوشش کر رہا تھا، اور پھر جب اسپیکر کی طرف سے پارٹی پوزیشن کی تبدیلی سامنے آئی اور جو مخصوص نشستوں کے حوالے سے قومی اسمبلی میں جو صورتحال تھی اس پر قابو پانے کی کوشش کی گئی، اس کے بعد الیکشن کمیشن کا آج یہ 5واں اجلاس ہے اور اس میں امید تھی، اس بات کا امکان تھا کہ کوئی فیصلہ سامنے آ سکے، لیکن اب الیکشن کمیشن کو انتظار ہے کہ سپریم کورٹ کے جو احکامات ہیں ان کا تفصیلی فیصلہ جو ان کو موصول ہوگا اس کے بعد ہی کچھ معاملہ سامنے آ سکے گا، لیکن ابھی تک الیکشن کمیشن اس پر اپنا کوئی فیصلہ جاری نہیں کر سکا۔ جی اپڈیٹ کرنے کے لیے شکریہ۔ اور اب بات کریں گے اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک محمد احمد کہتے ہیں پارلیمنٹ نے قانون میں واضح کر دیا ہے کہ جن کی پارلیمان میں حیثیت ہوگی ان کے ساتھ ہی نشستوں کا معاملہ ہوگا۔ الیکشن کمیشن کو خط لے کر قانون کے مطابق عمل کرنے کا کہا، سپریم کورٹ بھی ماورائے قانون کوئی فیصلہ نہیں کر سکتی۔ سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی کا اجلاس آج شام 4 بجے ہوگا۔ ذرائع کا کہنا ہے اجلاس کے ایجنڈے میں آرٹیکل 63A نظر ثانی درخواستوں اور مبینہ آڈیو لیکس کے سماعت کے لیے مقرر کرنا شامل ہے۔ آرٹیکل 63A کی تشریح کا اکثریتی فیصلہ جسٹس منیب اختر نے تحریر کیا تھا۔ اکثریتی فیصلے میں کہا گیا تھا کہ پارٹی پالیسی کے خلاف ڈالا گیا ووٹ شمار نہیں ہوگا، جبکہ مبینہ آڈیو لیکس کے خلاف کیس 1 سال سے زائد عرصے سے زیر التوا ہے۔ سپریم کورٹ پریکٹس پروسیجر تمیمی آرڈیننس کے بعد چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے جسٹس منیب اختر کی جگہ جسٹس امین الدین کو ججز کمیٹی کا ممبر نامزد کیا تھا۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اور جسٹس منصور علی شاہ بھی کمیٹی ممبر ہیں۔ فواد چودھری کہتے ہیں وکلاء متحد ہیں، آئینی ترمیم کو نہیں آنا چاہیے، اگر جسٹس منصور علی شاہ کا نوٹیفیکیشن نہیں کیا جاتا تو لانگ مارچ ہونا چاہیے، ترمیم لانے کی کوشش خوفناک ہے، اس وقت بانی پی ٹی آئی سب سے زیادہ مقبول ہیں۔ کوشش ہے آئینی ترمیم لانے کی، خوفناک کوشش ہے، ایک المیہ ہے کہ ابھی تک کوئی چیلنج طریقہ انصاف کی طرف سے حکومت کو نہیں مل رہا۔ آپ کا مقصد اس وقت تو آئینی ترمیم کو روکنا ہونا چاہیے، کوئی اسٹریٹجی جو ہے اس ضمن میں نظر نہیں آئی۔ پاکستان بار کونسل اور سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کا کام ہے کہ وہ وکیلوں کی نمائندگی کریں۔ وکلاء اس وقت پاکستان کے اندر بالکل متحد ہیں کہ اس آئینی ترمیم کو نہیں آنا چاہیے۔ جسٹس منصور علی شاہ کا نوٹیفیکیشن فوری طور کے اوپر ہونا چاہیے، کو 4 5 6 دن کا نوٹس دینا چاہیے، اگر نوٹس نہیں کرتے ہیں تو لانگ مارچ ہونا چاہیے۔ اب اگر اس کو بار ایسوسی ایشن نے لیڈ نہ کیا تو اس کو وکیل خود لیڈ کر لیں، یہ پریشر تو تبھی بلڈ ہوگا نا۔ وکیلوں کو اور اپوزیشن پارٹیز کو لازمی طور پہ اکٹھا ہو کے اس ضمن میں آگے بڑھنا ہوگا، اور اگر وہ جلدی آگے نہ بڑھے اور یہ اسکیم کامیاب ہو گئی تو پاکستان کے آئین کو ناقابل تلافی نقصان پہنچے۔ یہ اسمبلیاں پاکستان کے عوام کی نمائندگی نہیں کر رہے۔ چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر کہتے ہیں ترامیم اپنے غیر قانونی اقدامات کو تحفظ دینے کے لیے کی جا رہی ہیں، ایسا نہیں ہونے دیں گے، ہر فورم پر احتجاج ہوگا، عدالت بھی جائیں گے، ان کا آئینی تجربہ ناکام ہوگا۔ خبر آپ کو دیں گے مخصوص نشستوں سے متعلق الیکشن کمیشن کا اجلاس ختم ہو گیا ہے۔ الیکشن کمیشن کا اجلاس تقریباً 3.5 گھنٹے جاری رہا۔ زاہد مشوانی سے مزید جانیں گے۔ زاہد بتائے گا آج کیا کارروائی اجلاس میں؟ طویل ترین اجلاس کے بعد کوئی بات سامنے نہیں آ سکی اور یہ اجلاس بھی نتیجہ خیر ثابت نہیں ہو سکا، اور الیکشن کمیشن کی جو قانونی ٹیم تھی انہوں نے سپریم کورٹ کے فیصلے کے حوالے سے کمیشن کو بریف کیا، اور جو گزشتہ معاملات تھے پارلیمانی امور کے حوالے سے، ایکٹس کے حوالے سے، اور سپریم کورٹ کے جو 8 ججز کا جو کہ وضاحت پر مشتمل جو فیصلہ تھا وہ اور مختصر فیصلہ، اب آج جو چیز سامنے آئی ہے صورتحال اکثر اس حوالے سے الیکشن کمیشن میں تبدیل ہوتی نظر آ رہی ہے، اور یہ فیصلہ کیا گیا کہ اس پر مزید مشاورت کی جائے گی، سپریم کورٹ کے تفصیلی فیصلے کا انتظار کیا جائے گا، اور اس کے جائزہ لینے کے بعد جو صورتحال سامنے آئے گی اس کی روشنی میں الیکشن کمیشن اپنا کوئی موقف سامنے لائے گا۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا۔ نیوز بلیٹن سے فی الحال اتنا ہی، دیکھتے رہیے ARY نیوز۔